बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 23 अक्टूबर 2022 का दिन पाकिस्तानी सहाफ़त के लिए स्याह तरीन दिन कहा जाए तो ये गलत नहीं होगा। 23 अक्टूबर 2022 को पाकिस्तानी मीडिया पे ये हेडलाइन थी सुबह के वक्त कि अरशद शरीफ को शहीद कर दिया गया है कीनिया में। ये खबर जैसे ही पाकिस्तान में पहुंची, पाकिस्तानी अवाम का इसके बरअक्स जो रद्द अमल था वो बड़ा ही हैरान कुन था। पाकिस्तानी अवाम ने कभी भी किसी सहाफ़ी के लिए इस तरह का रद्द अमल आज तक नहीं दिया। तकरीबन सवा महीना हो गया इस केस को, और पाकिस्तानी अवाम ने इस केस पे कोई ना कोई मुहिम चलाई रखी है, कोई ना कोई सोशल मीडिया पे ट्रेंड रहा है। और एक जो सबसे बड़ी मुहिम चली इस केस के लिहाज से वो ये थी कि सीनियर जर्नलिस्ट जो इमरान रियाज हैं, उनके करीबी दोस्त भी और एक नामवर साफ़ी भी हैं इस पाकिस्तान के, उन्होंने एक मुहिम शुरू की कि चीफ जस्टिस साहब को ख़त लिखे पूरी पाकिस्तानी अवाम, और चीफ जस्टिस साहब से मुतालबा करे कि एक आज़ादाना जुडिशल कमीशन बनाए जो कि अरशद शरीफ केस की आज़ादाना तौर पर तहकीक करे, असल जो मुजरम है उनको सामने लाया जाए और उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए। इस मुहिम के तहत हज़ारों पाकिस्तानियों ने ख़त लिखे हैं सुप्रीम कोर्ट को। रोज़ाना की बुनियाद पर बेशुमार ख़त लिखे गए, और इसी सिलसिले में पिछले हफ्ते इमरान खान साहब ने भी यह ख़त लिखा है सुप्रीम कोर्ट को। उन्होंने भी यही मुतालबा किया है चीफ जस्टिस साहब से कि आप एक आज़ादाना जुडिशल कमीशन बनाएं जो इस मामले की तह तक जाए। तो आज इन्हीं अवामी रद्द-ए-अमल के बरअक्स, इसी अवामी एहतजाज के बरअक्स सुप्रीम कोर्ट ने आज खुद नोटिस लिया और तकरीबन 12:30 बजे आज दिन समाअत हुई। इस समाअत में जो सबसे बड़ा हुक्म दिया गया चीफ जस्टिस साहब की तरफ से वो यही था कि अरशद शरीफ केस की जो FIR है वो आज दर्ज होनी चाहिए, क्योंकि आज तक अभी सवा महीना हो गया है उस केस की FIR दर्ज नहीं हुई। अब बड़ा सवाल ये है कि FIR दर्ज कैसे होगी, क्योंकि इससे पहले इमरान खान पर एक कातलाना हमला होता है, उसकी FIR इमरान खान साहब की मर्जी के मुताबिक और उनकी मुद्दत में नहीं हो सकती। तो क्या अरशद शरीफ के मामले में भी ऐसा ही होगा? ये बहुत बड़ा सवाल है। जबकि अरशद शरीफ के जो ख़ानदान है, अरशद शरीफ की जो फैमिली है, उनके लवाहिकीन हैं, उनका यही मुतालबा है कि FIR जो है उनकी मुद्दत में हो, क्योंकि अरशद शरीफ को लवारस नहीं था। अरशद शरीफ एक सच्चा मुहिब वतन था। अरशद शरीफ का एक ही कसूर था कि वो सवाल पूछता था, और सवाल भी बड़े अच्छे अंदाज में पूछता था। अरशद शरीफ ने जब भी कोई प्रोग्राम किया है या कोई खबर दी है तो उसको बड़ी तहकीक के साथ दी है। उसकी खबर और उसके प्रोग्राम को आज तक किसी ने चैलेंज नहीं किया। उसकी आवाज़ को बंद कर दिया गया, और उसको बड़ी मुश्किल से ये इस तरह की खबर आना कि अरशद शरीफ को वहाँ पे मार दिया गया है, ये खबर उनके कहर बनकर टूटी, और पाकिस्तानी अवाम के लिए भी ये खबर बड़ी हैरान कुन थी। सवा महीने बाद आखिर सुप्रीम कोर्ट ने ये तो नोटिस लिया, तो अब उम्मीद करते हैं कि ये मामला किसी न्याय तक पहुँचेगा। अवाम ने, पाकिस्तानी अवाम ने बहुत खैर मकदम किया, अरशद शरीफ की फैमिली ने खैर मकदम किया, बहुत से सियासतदानों ने, जिसमें फवाद चौधरी साहब, शेख रशीद और मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने भी इस पर रद्द-ए-अमल दिया और सुप्रीम कोर्ट का शुक्रिया अदा किया कि चीफ जस्टिस साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने ये सो मोटो लिया। क्योंकि शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि मैंने भी खुद एक खत लिखा हुआ था कि इस केस की जो है आज़ादाना जुडिशल कमीशन बनाया जाए और तहकीक की जाए। लेकिन इसमें बड़ा सवाल ये है कि जो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी थी, मतलब जो एक कमेटी बनाई गई थी 3 रुकनी, जो इस केस की इन्वेस्टिगेशन के लिए दुबई भी गई, कीनिया भी गई, तो उसने एक रिपोर्ट मुरतब करके लानी थी। वो रिपोर्ट मुरतब करके आई, काफ़ी टाइम गुजर गया। आज उस रिपोर्ट के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने पूछा, तो सुप्रीम कोर्ट को यही जवाब दिया गया कि जनाब उसको अभी अपने वज़ीर दाखिला साहब को दिखाना है, तो उसके बाद पेश कर दिया जाएगा। जिस पे चीफ जस्टिस साहब भरम भी हुए, उन्होंने कहा ऐसा क्या उसमें है जो आप वज़ीर दाखिला को दिखाएंगे और फिर सुप्रीम कोर्ट में पेश करेंगे? क्या उस कमेटी की सिफारिशात ऐसी हैं या उसकी ऐसी रिपोर्ट है कि वो अगर वज़ीर दाखिला साहब को पसंद आएगी तो वो पेश की जाएगी, अगर उसमें कुछ गलत हुआ तो कानून अपना रास्ता लेगा। और सुप्रीम कोर्ट ने वज़ीर दाखिला साहब को भी तलब किया हुआ है, और इस केस की समाअत को जो है वो कल तक मुलतवी कर दिया गया है। तो यहाँ पे सवाल ये उठता है कि अगर शहबाज शरीफ साहब ने जुडिशल कमीशन के लिए ख़त भी लिखा हुआ था और उन्होंने शुक्रिया भी अदा किया है, तो क्या उनकी हुकूमत जो है वो सो रही है? उनकी हुकूमत इतनी संजीदा थी कि उन्होंने अभी तक उस कमेटी का जायज़ा भी नहीं लिया और केस की संगीनी को भी नहीं समझा, और पूरा पाकिस्तान जो है वो आवाज़ उठा रहा है, उसको भी सीरियस नहीं लिया। आज अगर सुप्रीम कोर्ट ने ये सो मोटो लिया है तो ये अवामी रद्द अमल में था, अवामी एहतजाज के रद्द अमल में था, और अल्लाह करे अब ये
کسی انجام تک پہنچے اور اس میں جو بھی محرکات ہیں وہ سامنے آئے۔ سپریم کورٹ کا بھی یہ خدشہ ہے کہ اس میں کیونکہ پاکستانی عوام جس طرح احتجاج کر رہی ہے ان کو بہت خدشات لاحق ہے، اور اس میں اصل تحقیق اور اصل محرکات سامنے لانا بہت ضروری ہے۔ تو سپریم کورٹ نے کل تک یہ سماعت ملتوی کی ہے۔ اب شریف کی فیملی کو انصاف ملے، یہی دعا کر سکتے ہیں، انصاف کا بول بالا ہو، کیونکہ جو حالت اس امپورٹڈ حکومت نے اس دور میں صحافیوں کے ساتھ کیا ہے وہ تو کبھی کسی ڈکٹیٹرشپ میں بھی نہیں ہوا۔ جس طرح آواز بندی کی گئی، جس طرح اٹھایا گیا صحافیوں کو، عمران ریاض، اس کے علاوہ اعظم سواتی، شہباز گل، عمران خان پہ بے شمار مقدمات کیے گئے۔ تو دیکھتے ہیں ان سارے معاملات پہ سپریم کورٹ بھی ایکشن لیتی ہے یا نہیں لیتی، اور اس کا کیا سد باب کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد ایک اور اہم معاملہ ہوا ہے جناب، سینٹورس مال جو ہے اس کو آج بلاک کر دیا گیا۔ اس معاملے کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ دیکھتے ہیں۔ یہ سینٹورس مال ہے جناب جی، یہ سینٹورس مال جو ہے یہ وزیر اعظم آزاد کشمیر الیاس تنویر صاحب کی ملکیت ہے۔ گزشتہ دن ایک تقریب میں ان کی وزیر اعظم صاحب سے تکرار بھی ہوئی ہے۔ کسی تقریب کے دوران وہ خطاب کر رہے تھے اور انہوں نے کچھ سوال پوچھا، اور یہ سوال پوچھنا شاید ان کو ناگوار گزرا، جس پہ ان کے ایک معاون خصوصی عطا تاہر صاحب ہیں، ان کی ایک پریس کانفرنس بھی ہے، وہ بھی آپ نے سنی ہوگی کہ جس انداز میں انہوں نے تنویر الیاس صاحب کو للکارا ہے، اور ان کا انداز گفتگو یہ تھا کہ جیسے کوئی بہت بڑے بادشاہ ہو شہباز شریف صاحب، اور ان سے سوال پوچھنے کی غلطی کر بیٹھے ہیں تنویر الیاس صاحب، اب ان کو سزا تو بھگتنی پڑے گی۔ اس معاملے کا کچھ بیک گراؤنڈ یہ بھی ہے کہ یہ سی ڈی اے نے کوئی نوٹسز بھی جاری کیے ہوئے تھے کہ کوئی تجاوزات کا کیس بنتا ہے، لیکن اب جو ٹائمنگ ہے اور جو حالات بنا دیے گئے ہیں، امپورٹڈ حکومت کا یہ قانونی عمل بھی ایک سیاسی بن گیا ہے۔ اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ طور پر ایک نئی مہم کا آغاز کر دیا، الیکشن کراؤ ملک بچاؤ، اور آئندہ آنے والے 11 روز میں 11 ریلیاں نکالی جائیں گی لاہور کے مختلف حلقوں میں۔ یہ ریلیاں نکالنے کا مقصد امپورٹڈ حکومت پر مزید دباؤ بڑھانا ہے تاکہ وہ جلد از جلد الیکشن کروائے، اور ملک کے جو حالات بن چکے ہیں، معیشت جو دیوالیہ ہونے والی ہے اس کو بچایا جائے، تاکہ ملک میں سیاسی استحکام آئے، جس کے بعد ملک جو ہے وہ ترقی کی راہ پر چلے۔ اور اس کا آغاز عماد اظہر صاحب کے حلقے سے کیا جا رہا ہے، جو بالترتیب آگے بھی 11 روز تک جاری رہے گا، اور آخری جو ریلی نکالی جائے گی وہ میاں محمود الرشید صاحب کے حلقے سے نکالی جائے گی۔ یہ ایک طرح سے الیکشن کی تیاری بھی ہے، کیونکہ خان صاحب نے آج دوبارہ سے کچھ ارکان پنجاب اسمبلی کے ارکان سے خطاب کیا ہے۔ تمام ارکان نے خان صاحب کے فیصلے کی توثیق کی ہے کہ آپ جب چاہیں اسمبلیاں تحلیل کر دیں، ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں، اور خان صاحب نے بھی الیکشن کی تیاری شروع کروا دی ہے، اور تمام اپنے ارکان پارلیمنٹ کو کہہ دیا ہے کہ آپ الیکشن کی تیاری کریں۔ اور ذرائع سے یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ مسلم لیگ نون جو ہے ان پہ بھی دباؤ بڑھ رہا ہے، وہ بھی الیکشن کی تیاری میں جا رہے ہیں۔ اس سلسلے میں جمعے کے دن ایک اجلاس بلا لیا ہوا ہے نون لیگ نے ماڈل ٹاؤن میں، جس کی صدارت میاں شہباز شریف صاحب کریں گے، اور نواز شریف صاحب بھی ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کریں گے، اور نواز شریف صاحب نے بھی لسٹیں مانگ لی ہیں، یہ لسٹیں دیں کون کون امیدوار ہوگا، کس کس کو ٹکٹ دینا ہے، کس بیس پہ ٹکٹ دینا ہے۔ تو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔